आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। आज खित्ता कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब से बातचीत करेंगे। इस वक्त मैं LOC के बिल्कुल करीब बैठा हूँ, यहाँ से इनका तल्लुक़ है। ये कैसे वज़ीर-ए-आज़म बन गए, इनके क्या इरादे हैं, क्या कुछ नई चीज़ें करेंगे। तो आज के गोरखधंधा में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर साथ देंगे। इनसे बात करते हैं और देखते हैं कि इनकी आवाम के हवाले से क्या सोच और क्या फ़िक्र है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मेहरबानी। चंद कदम के फासले के ऊपर बैठा हूँ आपके सामने। ये भारतीय फोर्सेस बिल्कुल हमारे करीब हैं, डरते नहीं हैं आप? ये आप सवाल कर रहे हैं मुझे कि मैं डरता नहीं हूँ। अगर डरता हुआ होता तो फिर यहाँ कैसे रहता। बचपन में यहीं रहे, यहीं पैदा हुए? बिल्कुल यहीं पैदा हुआ हूँ। आपका घर गोलियों से छलनी है, आप बड़े सेहतमंद हैं। अगर इन चीज़ों से बच के तो फिर तो आप गाजी ठहरे ना। नहीं, ये कुछ मखसूस वक्त के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है गाजी, कि किसी जंग में आपने 2 महीने रही, 4 महीने रही, वो उसने जंग लड़ी और बच के आया, ज़ख्मी हुआ, उसको हम गाजी कहते हैं। लेकिन हमें सारी उम्र हो गई, आबा अजदाद से यहाँ रहते हैं, तो हमारे लिए कोई और नाम आप ढूँढें कि ये मुतासरीन LOC। वज़ीर-ए-आज़म हो के भी मुतासरीन LOC हैं। देखें, मुतासरीन से मराद ये है कि वज़ीर-ए-आज़म होना और बात है, मुतासर आप किस बात से हो रहे हैं। ये जो आपके सामने आपके लेफ़्ट जानब, मेरे राइट जानब LOC है और आप देख रहे हैं दुश्मन की पोस्टें हैं, इंडियन आर्मी रहती है। तो जब हम मुतासर होते हैं तो इनसे मुतासर होते हैं। हमें किसी हुकूमत ने मुतासर नहीं किया हुआ है, हिंदुस्तान की अफवाज ने मुतासर किया है और फिर वो हमें मुतासर कर रहे हैं और अंदर जुल्म कर रहे हैं कश्मीर। ये जो भारतीय फोर्सेस जुल्म करती हैं, जिनसे लोग मुतासर हुए, इस इलाके की आबादी जो है वो 10,000 है, तो क्या भारतीय फोर्सेस को पता है कि आप इस वक्त आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म हैं? ये आपका क्वेश्चन बिल्कुल मीडिया के लिए है, लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं वाहिद वज़ीर-ए-आज़म जब अब्बासपुर मेरा इस्तकबाल हुआ तो ISPR ने वो अंदर दिखाया करके कि वो मकबूजा कश्मीर में भी देखा गया और वो पहला मौका था। वहाँ से हमें तस्वीरें आई कि क़य्यूम नियाज़ी जो है वो आज़ाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म बना और अब्बासपुर में बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ। और मेरा इस्तकबाल, मैं आपके तवज्जो से ये कहना चाहता हूँ कि मेरी किसी अपनी पार्टी PTI ने नहीं सिर्फ किया, बल्कि तमाम जमातों ने किया। तमाम जमातों ने किया। ये आपका आला ज़र्फ़ है जिस वजह से ऐसे हुआ। नाम है सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी। इतना तवील नाम, और ये तवील इसलिए हुआ कि अगर आप रावलाकोट के कॉलेज में ना पढ़ रहे होते, वहाँ 2 लंबे कद के सरदार अब्दुल क़य्यूम ना होते, तो आज आप नियाज़ी ना होते। नियाज़ी असल में मेरे इधर एक क्लास फेलो आए हुए हैं अब्दुल क़य्यूम, वो बलोच से उनका ताल्लुक़ है, इत्तेफाक से वो आज आए हुए हैं। हम दोनों क्लास फेलो थे। तो मैट्रिक के जब 74 में हमारे फार्म जाने लगे तो हमारे मास्टर गुलाम रसूल साहब थे, तो उन्होंने कहा एक कोई आप तखल्लुस रख रहे हैं ताकि आप। ये मियाँ वाली से थे? नहीं, अच्छा। ये बलोच आज़ाद कश्मीर की सदनूती की बात करता हूँ। ठीक। वहाँ मैंने मैट्रिक वहाँ से की। मेरे वालिद मोहतरम वहाँ मुलाजिम थे, मैं उनके साथ था, तो मैट्रिक मैंने वहाँ से की। तो वो जब फार्म मैट्रिक के पुर करने लगे तो मैंने अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी रखा। सही। मेरी आदतें नियाज़ी लोगों की तरह हैं, वो ज़रूरतमंद लोग हैं, बहादुर लोग हैं। अब मुझे लीडरशिप भी वही मिली है, लेकिन नियाज़ी हैं नहीं। ये ऐसा नहीं, हम मुग़ल हैं बेसिकली। मुग़ल आप कौन से सरदार हैं? दुल्ली सरदार। सरदारों में कितनी किस्में हैं? सरदारों में जो लिखना चाहे सरदार लिख सकता है, लिख किस्मों सकता का है, कोई ये टाइटल है। कभी सोचा था आज़ाद कश्मीर के हाकिम बन जाएंगे? सोच तो सकता था, मुमकिन नहीं था, जो अल्लाह ताला ने मुमकिन किया। आप दर्रा शेर खान के रहने वाले हैं, इसको ऐसा क्यों कहते हैं? दर्रा 2 पहाड़ियों के तंग इलाके को दर्रा कहते हैं। शेर खान हमारी फैमिली के एक बड़े आदमी चंडक से यहाँ आबाद हुए। वो बड़े सखी थे और कहीं से यहाँ
انگریز گزرے اور دوسرے ملازم گزرے ریاست کے اس وقت کے، تو انہوں نے ان کو کھانا کھلایا، تو انہوں نے اپنے جو افسر مال یا ڈپٹی کمشنر تھے ان کو کہا کہ اس کا شیر خان نام رکھ دو۔ اچھا، یہ انگریزوں نے نام رکھا؟ جی ہاں، یہ ان کے ڈوگرا زمانے کا نام ہے، دارا شیر خان۔ کیا بات ہے! آپ کے نام کے ساتھ نیازی نہ ہوتا، عوام کے بقول آپ کی عادتیں نیازی جیسی نہ ہوتی، قبیلے جیسی، تو آج آپ وزیر اعظم نہ ہوتے۔ دیکھیں، عادتیں جو ہیں یہ کسی کی ایسی نہیں ہوتی، یہ اللہ کا نظام ہے کہ ہماری عادتیں ہمیشہ پازیٹیو رہی ہیں، اور اگر یہ پازیٹیو نہ ہوتی تو ایک مثال سے آپ کو اور آپ کے ناظرین کو سمجھا دوں گا کہ میں سب سے پہلے تو ڈسٹرکٹ کونسلر بنا 1980 میں۔ 22 سال کی عمر تھی اس وقت آپ؟ جی، اس وقت وہ ایک حلقہ تھا، آج اسی جگہ کے 4 حلقے بن چکے ہیں۔ 3 حلقے۔ آپ نے سابق وزیر اعظم اور صدر سردار یعقوب خان کے بھائی کو شکست دی۔ جی، یہ میں نے خود بتا دیا۔ جی، یہ اس لیے کہ آپ معلومات رکھتے ہیں، ظاہر ہے آپ میڈیا سے آپ کا تعلق ہے، تو یہاں آپ ایل او سی تک پہنچائے تو اتنی بھی آپ نہ خبر رکھیں ایک پرائم منسٹر کہاں سے چلا ہے اور کہاں پہنچا ہے۔ ایسا ہی ہے۔ تو میں بیسک ڈیموکریسی سے شروع کیا، 2006 سے میں شروع کروں گا، بات لمبی نہ ہو جائے۔ میں 2006 کے بارے میں تینوں وزارتوں کے بارے میں پوچھوں گا، اگر اجازت دیں تو تھوڑا سا آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ چیک کر لیں۔ کر رہے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ملوں اور فیکٹریوں کے مالک ہیں، لیکن لگتے بڑے سفید پوش ہیں۔ میری یہ ملیں فیکٹری جو ہے میرے بڑے بھائی کی ہیں، میری کوئی مل فیکٹری نہیں ہے۔ حصہ بھی نہیں ہے بڑے بھائی کے ساتھ؟ کوئی حصہ نہیں ہے، لیکن ہمارا ایک فیملی سسٹم ہے، ہم کسی کو محسوس نہیں ہونے دیتے۔ آج آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں۔ اچھا۔ اور ہم ایک فیملی سسٹم ہے، ادھر جس گھر میں آپ بیٹھے ہوئے ایک ہی لنگر ہے ہمارا، ایک ادھر ایک کک ہوتا ہے ہمارا، ایک مولوی جو مسجد میں ہمیں نماز پڑھاتا ہے، اور کک جو ہے ہمارے کھانے کو تیار کرتا ہے، جو بھی آتا ہے۔ امام بھی ایک ہے، شیف بھی ایک ہے، ہانڈی بھی ایک ہے۔ وزارت عظمیٰ کا جب آپ کو علم ہوا کہ میں اس منصب پہ بیٹھنے جا رہا ہوں اور مجھے میرا انتخاب ہو گیا، وہ لمحہ کیسا تھا؟ وہ لمحہ مجھے بیان کرتے ہوئے ایسے محسوس ہو رہا ہے، اگر میں اللہ کی ذات پر پختہ یقین نہ رکھنے والا آدمی ہوتا اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا توپ میرے گلے میں نہ ہوتا تو شاید مجھے بہت طرح کی خوشی ہوتی، لیکن میں نے اس کو اپنے اوپر ذمہ داری سمجھی اور اٹھا، وضو کیا، دوبارہ نماز کے بعد مجھے اطلاع ملی ہے، تو پھر میں نے 2 نفل پڑھے۔ اللہ اور اس کے رسول کی ذات کے بعد جن مجذوبوں کو آپ ملتے ہیں ان سے آج بھی رابطہ ہے؟ جی ہے، بلیو کرتے ہیں ان چیزوں کے اوپر؟ بلیو کرتا ہوں۔ آپ وزیر اعظم کے امیدوار بن کے انٹرویو دینے گئے تو انٹرویو میں پاس ہو گئے، باقی فیل کیوں ہوئے؟ یہ تو وہی بتا سکتے ہیں یا لینے والا بتا سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب ہے کہ میں نے 100/100 نمبر لیے ہیں۔ صحیح۔ 2006 میں پہلی بار قانون ساز اسمبلی کے ممبر بنے، اور بتانا چاہیں گے سیاست میں رول ماڈل کون ہے آپ کا؟ سیاست میں ابتدائی تو میری تربیت میرے والد محترم جتنے سیاستدان ہیں ان سے زیادہ پڑھے لکھے تھے، وہ ڈوگرا زمانے کے گریجویٹ تھے۔ ابتدائی تو انہوں نے میری تربیت کی، انگلش پڑھایا کرتے تھے، اور میں کھڑے ہو گیا، آج طالب علم کرسی پر بیٹھ کے پڑھتے ہیں، اور ٹیچر سے یا اپنے استاد سے کسی سے بھی، تو میرے والد محترم کرسی پر بیٹھا کرتے تھے، ہم کھڑے ہو کے ان سے انگریزی پڑھتے تھے۔ انگریزی؟ جی، انگریزی سیکھتے تھے، ٹینس سیکھتا تھا ان سے، وہ پڑھاتے تھے اور کہتے تھے لیٹر ٹو دی ایڈیٹر پڑھا کرو، انگریزی اخبار وہ پڑھتے تھے، اس سے انگریزی مضبوط ہوتی ہے۔ تو پھر یہ ہوا کہ ابتدائی میری تربیت ان کی ہے، لیکن سیاست میں جب پریکٹیکل سیاست میں آیا تو وہ فوت ہو گئے۔ ان کے بعد مجھے جو تربیت ملی وہ سردار محمد عبدالقیوم خان، مجاہد اول، ٹھیک ہے۔ پہلی بار آپ کو کامیاب ہونے کے بعد وزیر جیل خانہ جات بنایا گیا، میں فوڈ منسٹر تھا، وزیر خوراک تھا۔ یہ اضافی میرے ساتھ 2-3 ڈپارٹمنٹ تھے، جیل خانہ جات بھی تھا، کوآپریٹیو بھی تھا، ایک MIDC بھی تھا، پتہ نہیں کتنے اور تھے۔ سردار عتیق صاحب کے ساتھ تھے تو وزیر خوراک تھے، ان کے خلاف عدم اعتماد آئی تو سردار یعقوب صاحب کے ساتھ جانے کے بجائے اپوزیشن میں چلے گئے۔ جی، یس۔
इतना लगाव था सरदार अतीक साहब के साथ और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ? बेसिकली नज़रियाती एक ख़ानदान हमारा नज़रियाती है, और दूसरा हमें उछल कूद नहीं है। ये कि जिस तरफ कोई फ़ायदे वाली बात है, ज़ाती मनफियत मफाद परस्ती नहीं। मफाद वाली, हाँ, अलबत्ता अपने लोगों की फ़िक्र रहती थी कि इनके काम काज कैसे हो होंगे। जब फारूक हैदर वज़ीर आज़म बने तो फिर आप वज़ीर जंगलात बन गए? नहीं, फारूक हैदर के दौरान वज़ीर माल बना। वज़ीर माल बने, तो फिर जब वज़ीर जंगलात थे तो फिर सरदार अतीक साहब फिर आ गए वो। सरदार अतीक साहब को और उनके वालिद जो थे, आपका एक कियानी बाज़ार में घर है, इतना गहरा रिश्ता कि वो 10-12 साल आपके घर में ही रहे। ये रिश्ता मुजाहिद अव्वल ने वो कदरें छोड़ी हैं कि वो रिश्तों से बालातर हैं। उस्ताद ठहरे वो उस्ताद थे, एक यूनिवर्सिटी थे सबके लिए। मगर अपने उस्ताद के बेटे सरदार अतीक अहमद ख़ान को आपने और उनकी जमात मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को सरदार अतीक साहब की वजह से छोड़ा? नहीं, सरदार अतीक साहब तो वजह थे थोड़ी सी, उसमें आप कह लें कि वजूहात उनकी थी, ज़ाहिर है छोड़ा तो कोई वजह तो थी। अगर वोटों की गिनती हो जाती तो आज भी आप मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में होते। ये भी मैं अब क्या कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला ने उस निज़ाम में मुझे लेके ही नहीं गया। मुझे उस निज़ाम में उसने लाना था कि मैं पीछे मुड़ के क्या सोचूं। अच्छा हुआ जो मुझे आगे सोचना चाहिए। जो अच्छा हुआ जो गिनती नहीं हुई उस वक्त। गिनती हो जाती तो आज गिनती वाले भी जितने MLA हैं वो किधर हैं। देखें, ये ज़रा थोड़ी सी दास्तान लंबी है, क्योंकि मेरा 42 साल सियासी तजर्बा है। 42 साल हो गए? जी हाँ। फिर उम्र कितनी है आपकी? मेरी उम्र 64 साल है। वज़ीर आज़म बनने के लिए कोई हदूद और क़य्यूद नहीं है उम्र की। लेकिन एक मैं बात आपको बताऊं कि तजर्बा बहुत बड़ी हिकमत है कोई काम चलाने के लिए, कोई निज़ाम चलाने महसूस के लिए। करने की, खाने की, सोचने की, समझने की सारी हिस्से काम कर रही हैं इस उम्र में भी। भरपूर। क्या खुराक खाते हैं? सादा। सादा से मुराद क्या हो सकती है? सादा आप मुझे कलवाना चाहते हैं? सादा में ये है दाल, सब्ज़ी और ऑर्गेनिक मुर्गी। दिखने में और जिसामत में और कद बुद के एतबार से शरीफ ठहरे, मगर एक दौर में आपने बिजली की तारें तोड़ दी, खंभे गिरा दिए, पुल के फट्टे उखाड़ दिए, एक वज़ीर अमूर कश्मीर को घर में बंद कर दिया। ऐसा क्यों किया? मैंने ज़िंदगी में बड़ी असूलों की ज़िंदगी गुजारी। कोई अगर ऊपर से गुजरना चाहता था उसको कभी नहीं गुजरने दिया। तो खालिद खाल साहब जो थे वज़ीर अमूर कश्मीर, उस ज़िमनी इलेक्शन में आपके बड़े भाई को हराने आए थे? जी ऐसा ही। उस दौर में मुनासिब समझे तो एक और बात पूछ लो। जी। 1995 में उस दौर के शेर कोटली को आपने थप्पड़ मार दिया, जो शरई एतबार से भी गलत है। ये खबर फैली, लेकिन थप्पड़ नहीं मारा। ऐसा कभी नहीं किया? नहीं, ऐसा नहीं। आपके बातचीत हार्ड टॉक होती है हमारी सियासत में, बाज़ दफ़ा ऐसा होता भी है, लेकिन उनके साथ ऐसा नहीं हुआ। ऐसा नहीं हुआ। मुजाहिद अव्वल आपके उस्ताद सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान साहब अगर आपको फ़ोन ना करते तो शायद खालिद खाल साहब बतौर वज़ीर अमूर कश्मीर रात अंधेरे में गुजारते आपके घर। ऐसा ही है, चूँकि वो उजाला करने आए थे और हमारे लिए उन्होंने जो सामान लाया था कि ये सीट लेके हमने जानी है। ज़िमनी इलेक्शन था, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का ही एक बड़ी शख्सियत सैयद फरीद शाह गिलानी वो फोत हुए थे, उनके बुनियाद पर वो सीट खाली हुई थी। वो सीट चूँकि मरकज़ में हुकूमत थी तो पीपल्स पार्टी का ये वतीरा है, आज भी वही यही कुछ करते हैं, उछल कूद। वही चीज़ हमने फिर अपनी गैरत हमारी ने इजाज़त नहीं दी कि इनको ऐसा करने दें कि ये सुबह इलेक्शन लेके तो जाएं। तो फिर वो रात को ही फारूक हो गए। और उसमें मैं आपको बताऊं, मेरे बड़े भाई जो उस वक्त उम्मीदवार थे, ये सरदार गुलाम मुस्तफ़ा खान, ये इनका बड़ा रोल था। ये सारी चीज़ें उनके हाथ में थी। अगर आप उस वक्त ये चंद चीज़ें ना करते तो शायद आपके बड़े भाई ज़िमनी इलेक्शन ना जीतते। यकीनन मुकाबला करना पड़ता है, चाहे वो पोस्ट हो, मैदान हो, और या लिखने पढ़ने का इम्तहान हो। तो ये बड़े भाई अलहाज सरदार गुलाम मुस्तफ़ा साहब जो हैं, उन्होंने क्यों सियासत को छोड़ा? उन्होंने सियासत को
چھوڑا نہیں, وہ تو پیچھے ہیں, پشت پر ہیں, لیکن میں ایکٹیو تھا اور زیادہ ایکٹیو تھا. تو انہوں نے مناسب سمجھا. ایک دفعہ میں نے چاہا کہ ٹکٹ مجھے ملے, انہوں نے الیکشن نہیں لڑنا کیا, تو میں نے تھوڑی سی ریزنٹمنٹ کی پارٹی کے ساتھ کہ آپ نے ایک ایسے ان نون آدمی کو ٹکٹ دے دیا جو اس طرح کی اہلیت نہیں رکھتا. تو ہم تو سیاست میں بہت کچھ گنوا بیٹھے ہیں اور بہت آگے چلے گئے. لیکن اللہ نے بہت کچھ دیا بھی. تو اس وقت پھر میں نے جب یہ کیا تو انہوں نے ضرورت محسوس کی کہ آپ قیوم خان کو آئندہ الیکشن لڑائیں گے. تو 2006 میں نے پھر لڑا. اجیرہ میں بیٹھ کے درہ شیر خان کے مقام پہ بیٹھ کے, یہاں سے نکیال قریب ہے یا غازی آباد؟ یہاں سے نکیال قریب ہے. کیا وجہ ہوئی کہ نکیال والوں کے آپ قریب نہیں ہیں؟ ہمیشہ آپ کا سوال جو ہے میں اتنا ہی جواب دوں گا کہ آپ ایک اچھے استاد کے پاس اپنے بچوں کو ٹیوشن کے لیے بھیجتے ہیں, تو ایک اچھی اکیڈمی میں بھیجتے ہیں. تو اکیڈمی تو ساری پڑھاتی ہیں اور وہ ساری فیسیں بھی لیتی ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, اپنا نظام بھی چلاتے ہیں. یونیورسٹیاں بھی اسی طرح ہوتی ہیں. تو میں نے جو زیادہ بہتر پایا بہتر یونیورسٹی میں گیا. لیکن جس یونیورسٹی میں آپ نے پڑھا سیاسی سبق, آپ کے گھر میں آپ کے باپ دادا کے ساتھ سردار سکندر حیات خان صاحب مرحوم, اللہ ان کی مغفرت کرے, وہ تو یہاں آپ کے گھر میں رہے اور یہاں پہ پڑھے. یہ بات آپ کی درست ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ قریشی صاحب آپ کو ایک اچھے ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کا بھائی اگر گھر میں ڈاکٹر ہے تو وہ آپ بھی محسوس کرتے ہیں مجھے اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے, تو آپ اسپیشلسٹ کے پاس جائیں گے. تو بھائی کو تو نہیں کہہ سکتے آپ کہ میرا بھائی نہیں ہے یا ڈاکٹر نہیں ہے, تو آپ کو اچھے ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے. تو سردار سکندر صاحب ہمارے بالکل بھائیوں جیسے خاندانی تعلق ہیں, باپ دادا سے تعلق ہیں. ان کے والد محترم اور میرے تایا جو ہے ایک ہی تھانے میں 3 سال معرض تفتیشی رہے ہیں. اچھا, یہ پونچھ تھانہ میں اس زمانے سے تعلق, بلکہ میرے والد صاحب فوت ہوئے وہ 2 دن یہاں 1980 میں رہے درہ شیر خان رہے. تو اس طرح تعلق تھا. لیکن یہ اور کام ہے جس کے لیے جو ہماری منزل تھی وہ اس طرح کی تھی, لیکن ان کے ساتھ کوئی اتنے بڑے تعلقات خراب نہیں تھے. سیاسی اختلافات نہیں ہیں, نہیں, اس طرح کے اختلافات نہیں تھے. تو پھر اگر آزاد کشمیر کے میرے مطابق پہلے بیرسٹر سردار یار محمد 1945 میں اسٹیٹ کونسل کی الیکشن بھی نہیں تھے, اس سے قبل سردار فتح محمد کریولوی کو الیکشن میں شکست نہ دیتے تو شاید آج نکیال کے ساتھ آپ کے اچھے مراسم ہوتے. یہ درست ہے؟ یہ آپ جو سیاست میں جو ایک پولیٹیکل راستے ہوتے ہیں نا, آپ ان راستوں کی طرف جا رہے ہیں. یہ بنانا پڑتا ہے راستہ. یہ جب میں نکلتا ہوں نا باہر تو لوگ کھڑے ہوتے ہیں, پولیس میرے لیے راستہ بناتی ہے. جی. اور میں بھی جب کہیں کسی جلسے میں آگے فرنٹ پر جانا ہوتا ہے لوگوں کو آگے پیچھے کر کے تو پھر میں آگے جاتا ہوں. سیاست میں بھی یہی ہے, کوئی راستہ نہیں کوئی دیتا اتنا آسانی سے, وہاں بنانا پڑتا ہے. جی. یہ سردار یار محمد جو ہیں یہ آپ کے رشتے میں کیا لگتے ہیں؟ یہ ہمارے اس طرح کوئی قریبی رشتہ نہیں تھا, لیکن ہماری فیملی کے بڑے لوگوں میں تھے. یہ یار محمد وہی ہیں جو آزاد کشمیر کے ہائی کورٹ کے پہلے چیف جسٹس رہے؟ جی, جسٹس رہے. تو پھر آپ مجھے ایک بات کی درستگی کروا سکتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے پہلے بیرسٹر سردار ابراہیم خان تھے یا پھر یہ تھے؟ یہ دونوں ایک ہی سیشن میں فارغ ہوئے ہیں برطانیہ سے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یار محمد پہلے تھے اور ابراہیم صاحب بعد؟ نہیں, یہ اکٹھے آئے تھے. سنا ہے کہ آزاد کشمیر کی حکومت کو پاکستان کی وفاقی حکومت 500 ارب روپے دے گی, مل جائیں گے؟ کب ملیں گے اور کیا کریں گے اس سے؟ نہیں, وہ پیسے نہیں ملیں گے, ہم پروجیکٹ بھیج رہے ہیں. ابھی ہمارا پہلا جو سیمائی ہے وہ شروع ہو گئی ہے, جس میں لوار گلی ٹنل ہے اور ڈیپا ہے اور شونٹر استور ٹنل ہے, اور اسی طرح اور بھی 1-2 پروجیکٹ ہیں وہ آگے ہیں, ہم نے بھیج دیے ہیں. اور یہ کوئی 1.5 ارب کے پروجیکٹ ہیں. 1.5 ارب. تو اس طرح اس میں سی پیک کا بھی آ رہا ہے ادھر سے جو استور سے. تو یہ بہتری آئے گی اس فنڈ سے. ہم بہتری نہیں, یہ اسی طرح کہ آپ کو سرپرائز ملے گی جس طرح میں وزیر اعظم ہوں, ویسا ہی سرپرائز ہوگا. یس, اللہ کرے ایسا ہو انشاءاللہ. قبائلی نظام جو ہے پرانا جرگہ سسٹم, اس کے آپ بڑے حمایتی ہیں.
वज़ीर आज़म बनने से कबल भी और अब भी सुना है कि कोई जिरगा का निज़ाम कायम करने जा रहे हैं अपने इलाकों में। जिरगा का निज़ाम बहुत अच्छा है। खुलफाए राशिदीन के दौर की याद को ताज़ा करेंगे। ये खुलफाए राशिदीन ने जो काम किया है ना जी, वो मखलूक के लिए किया, इंसानियत के लिए किया। और किस बुनियाद पर किया? बुनियाद क्या थी? इस्लाम। इस्लाम ने जो भी काम किया है कुरान और हदीस की रोशनी में, कुरान और सुन्ना की रोशनी में किया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदायत जारी की, उनकी बुनियाद पर वो लोग आगे चले, उनने मखलूक के लिए बेहतर काम किया। अब ये जो पंचायत सिस्टम है जी, आपका एक 10 साल 15 साल 20 साल मुकदमा चलता है, तो पंचायत वाले एक नहीं तो 2 दिन में बैठ के उसको ख़त्म कर देते हैं। तो ये शॉर्टकट है और लोगों को रिलीफ है। रिलीफ है। जो काम जज ना कर सके वो आपने कर दिखाए, और इस जरगा निज़ाम के ज़रिए अब तक मेरी मालूमात के मुताबिक 50 कत्ल के मुकदमात सुलझा दिए आपने। ऐसे ही। तो फिर अगर आप वकील के जो केस हैं फौजदारी और दीवानी भी आप खुद हल करेंगे, तो वकील तो बददुआएं देंगे आपको। नहीं, मैं बददुआएं लेने वाला आदमी नहीं हूँ। अगर बददुआएं लेने वाला होता तो इधर ना पहुँचता। वकील तो दुआएं देते थे कि ये मामला हम शायद ना हल करते जो न्याजी हल करता है। यही वजह है कि आज आपके कबीले का ज़ाती वोट जो है वो 5000 है, और आप 10,000 वोटों की लीड लेके 25,000 वोट लेके आप जीत गए। यकीनन आपका सवाल दुरुस्त है। मैं जिस सड़क से आया हूँ मुझे बहुत दुश्वारी का सामना करना पड़ा, और एक वज़ीर आज़म के घर आ रहा था। वजह क्या है? इसीलिए वज़ीर आज़म बनाया गया हूँ। सर्वे हो रहा है इसका। सर्वे हो रहा है। मुझे हैरत हुई इस बात को देख के कि हम LOC के चंद कदम के फासले पे बैठे हैं, 10,000 आबादी है, एक अस्पताल नहीं है यहाँ पे। मैं फिर आपके सवाल का जवाब यही है कि अल्लाह ताला ने मुझे मखलूक की बेहतरी के लिए बनाया, और BHU का काम कर रहा है। पहले सिविल डिस्पेंसरी जो मेरे बड़े भाई ने, उन्होंने एक FAP बनाई थी, उसको BHU का दर्जा दिया, और वो काम कर रहा है। और अभी उसकी इमारत भी बनेगी और आगे बढ़ रहे हैं हम। ये वही बात है कि सरदार सिकंदर पसमानदा इलाके के थे, तो उन्हें अल्लाह ताला ने वज़ीर आज़म बनाया। और आज निक्याल जो है वो सोने की चिड़िया तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन किसी चीज़ के अच्छे पार लगते हैं। तो मैं भी कोशिश करूँगा कि इस पसमानदा इलाके को ठीक करूँ, लेकिन मेरी नज़र थ्रू आउट आज़ाद कश्मीर का LOC और पूरा इलाका है। मैं पिछले दिनों नीलम में गया हूँ, वहाँ मैं जाके इंतज़ामी तौर पर एक यूनिट दे आया हूँ। नीलम के 8 मकाम के मकाम पर जूरा जगह है, वहाँ जी LOC पर ये है वो इलाका, वहाँ नियाबत दी। और फिर LOC पर एक और सलखला जगह है, वहाँ मैंने डिस्पेंसरी दी, और इस वक्त वो काम कर रहे हैं। एक हफ्ते के अंदर अंदर वहाँ मैंने स्टाफ भेज दिया। आज़ाद कश्मीर जिसकी आबादी 50 लाख, 15 लाख लोग बैरूनी दुनिया में चले गए, 35-40 लाख लोगों के आप वज़ीर आज़म हैं, फंड्स भी अच्छे खासे हैं। क्या वजह बनी कि आज़ाद कश्मीर में जो है वो टूरिज़म को प्रमोट ना किया जा सका कि लोग इस खित्ते को देख सकें? आपका ज़रा सवाल ऐसा है कि मैं अगर पीछे से शुरू करूं तो आगे 6 महीने ही बनते हैं, और उसमें 3 महीने ही काम के बनते हैं। हमने पटड़ी पर चढ़ा दिया है इसको, और आपको अगले साल इसका देखें ना, आप बीज बोते हैं फसल में, ज़मीन में, तो फसल जब उगती है तो कितने अरसे बाद उगती है? वक्त लगता है। वक्त लगता है ऐसे ही। हाँ जी। कश्मीर बैंक के नाम के ऊपर आपके वज़ीर आज़म बनने से कबल ये वाक़या पेश आया, बैंक के नाम के ऊपर दुकानें खोल दी गई। कभी ख्याल आया कि इस कश्मीर बैंक को, जो रियासती बैंक है, इसको स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंडर होना चाहिए? देखें, कुछ चीज़ें जो है ना वो ज़ाब्ते और कानून के मुताबिक होती हैं। किसी भी बैंक को पहले शेड्यूल बैंक होने के लिए उस हद को पहुंचना पड़ता है। ये बैंक अभी उस हद को नहीं गया। हमारी इस गवर्नमेंट में इंशाल्लाह कोशिश है कि ये शेड्यूल बैंक के उस ज़ुमरे में चला जाए। उस वक्त मैं आपको बताऊं कि ये सिर्फ पाकिस्तान में इसकी शाखें नहीं होंगी, ये स्टेट बैंक के अंडर होगा, बल्कि दुनिया में इसकी शाखें हैं, बरतानिया, यूरोप और मिडल ईस्ट में इसकी शाखें भेजेंगे इंशाल्लाह। मुलाज़मीन ख़ास कर नौजवान जो हैं वो एक सवाल उठाते हैं, उन्हें मालूम हुआ कि मैं आपके सामने बैठूंगा तो उन्होंने मुझे कहा ये सवाल ज़रूर पूछेगा। 40 साल की उम्र का तयन किया गया एडहाक मुलाज़मीन के लिए। आप समझते हैं कि जो शख्स 31 साल की उम्र में भर्ती हुआ वो 9 साल नौकरी करके फ़ारिग हो जाएगा, ये दुरुस्त बात है? इसमें कोई बेहतरी आनी चाहिए। देखिए, ये बड़ा पेचीदा मामला है, इसको मैं आप
یہ دیکھنا یہ ہے کہ ہیڈاک ملازم ہوتا کیسے ہے. ہیڈاک ملازم وہ ہوتا ہے جو ضرورت کے لیے اس کو ہائر کیا جاتا ہے اس وقت کے لیے کہ اس ادارے میں کام کاج کا حرج نہ ہو. لیکن یہاں لوگوں نے عدالتوں سے سٹے لیے ہوئے 20-20 سال سے وہ چل رہے ہیں کہ ہمیں کوئی چھیڑے نہ، بلکہ آپ کا پی ایس سی یا کوئی دوسرا وہ جوائن کرنے کے لیے آتا ہے تو اس کو ہوسٹ کر دیا جاتا ہے. تو یہ ایسا مسئلہ ہے کہ اس کو اب ہم انسانی بنیادوں پر دیکھتے ہیں، انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر دیکھ رہے ہیں. یہ کوئی ایسا رول ضابطے کی بنیاد نہیں ہے. یہ 40 سال کی جو بات ہے یا 10 سال کی سروس کی جو بات ہے وغیرہ وغیرہ، یہ وہ طبقہ جو اس طرح کا سوچ رہا ہے ان کی یہ بات ہے. کریں گے. کووڈ ایک ایسی بیماری دنیا میں پھیلی جس کے بعد مجھے اور باقی چند لوگوں کو علم ہوا کہ ویکسین پوری دنیا میں مفت لگائی جاتی ہے، لیکن آزاد کشمیر دنیا میں واحد خطہ ہے جہاں پہ ویکسین مرغیوں کو، پولٹری اور ویٹرنری میں جانوروں کو مفت نہیں لگائی جاتی. 5، 10 اور 20 روپے لیتا ہے یہ ڈپارٹمنٹ. کیا اس کو مفت کریں گے؟ میں نے ابھی آپ کا سوال ہی سن کے تو مجھے اس پر غور کرنا آیا. میں اس کو دیکھوں گا، انشاءاللہ اس کو ٹھیک کریں گے. پاکستان میں وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں اور آپ یہاں پہ ہیں. خطرہ ہے عدم اعتماد ہو جائے گی، کیسا سوچتے ہیں ان دنوں؟ آپ میرے چہرے کی طرف دیکھ رہے ہیں جی. کوئی خطرہ محسوس کر رہے ہیں؟ میرے چہرے پر کوئی پریشانی ہے، طمانیت نہیں ہے، مایوسی ہے؟ دیکھ رہے ہیں. دانو نیازی اللہ پہ سخت بھروسہ کرتے ہیں. تو پھر جو اللہ کا بھروسہ ہے تو کچھ بھی ہو جائے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن ہم تم امید رکھتے ہیں اللہ سے کہ ایسا نہیں ہوگا اللہ کے فضل سے. چھوٹے چھوٹے سوالوں کے جواب چاہوں گا آپ دے کے جائیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنی کوئی فورس بنا رکھی ہے، اس نے حلہ بول دیا، کیا جملہ کہیں گے ان کے لیے؟ دیکھیں جی، مولانا بڑے قابل احترام آدمی ہیں، لیکن جو وہ کام کرتے ہیں اس سے ان کی شخصیت میں بہت کمی واقع ہے. وہ ایک اچھے باپ کے بیٹے ہیں، میں انہیں اچھی طرح جانتا ہوں، لیکن انہوں نے سیاست میں آ کے جو دین کی چھتری کے نیچے آ کے سیاست کا کام کیا، وہ دین کا اولیاء انہوں نے بگاڑا. مطلب ہے اس انداز سے ان کو دین کے انداز سے سیاست کو چلانا چاہیے تھا. انہوں نے سیاست کے انداز سے دین کو چلانا شروع کیا. اپنے مدرسوں کے بچوں کو، اپنے لوگوں کو لا کے، اپنی فورس کو لگا کے ایک امن عامہ کا مسئلہ بنانا، ریاست میں خوف اور آست پیدا کرنا، یہ غلط ہے. یہ اچھا فعل نہیں ہے. خان صاحب کو جب آپ ایک بار ملنے گئے، جو 500 ارب روپے انہوں نے دینے تھے، انہوں نے آپ کو کہا کہ نیازی صاحب جب تک آپ احتساب کا نظام ٹھیک نہیں کرتے میں اس وقت تک یہ پروجیکٹ اور یہ فنڈز نہیں دوں گا. تو کس کو احتساب بیورو کا چیئرمین لگائیں گے اور کب لگائیں گے؟ نہیں، یہ نہیں انہوں نے مجھے کہا. ڈکٹیٹر اس طرح کی ڈکٹیشن نہیں وہ دیتے. تھوڑی ہلکی نہیں، کوئی بھی ہلکی بھی نہیں دیتے. ان کو پورا اعتماد ہے، اور میں پہلا آدمی ہوں جو میرے خیال سے شاباش لی ہے میں نے ایک بار ان سے. بڑے خوش قسمت. تو یہ ہے کہ میری ذات پر ان کو یقین ہے کہ کرپشن اوپر سے ہوتی ہے تو نیچے آتی ہے. ایسا ہی ہے. اور میرا ماضی بھی بے داغ ہے، اور آئندہ بھی اسی طرح خالی ہاتھ گیا تھا وہاں، خالی ہاتھ وہاں سے آؤں گا. تو اس بنیاد پر انہیں پتہ ہے کہ اس شخص سے کسی قسم کی کوئی توقع نہیں ہو سکتی کہ یہ پنپنے دے گا کسی کرپشن کو، کسی مافیا کو. احتساب کریں گے لوگوں کا انشاءاللہ، جو احتساب کے قابل ہیں. کوئی سابقہ 4-5 وزرائے اعظم جو ہیں مل کے آپ کو روکیں ٹوکیں گے نہیں؟ وہ مجھے تو آج بھی روکتے ہیں، لیکن میں نہیں رکتا. میں نہیں رکتا. میں سابق وزیر اعظم فاروق حیدر صاحب کے سامنے بیٹھا تو میں نے آپ کے بارے میں ان سے پوچھا تو انہوں نے ایک جملہ استعمال کیا جس میں ایک لفظ تھا، آپ کا وزیر اعظم آزاد کشمیر بننا توہین ہے. جواب دیں گے ان کو؟ راجہ فاروق حیدر صاحب کی شاید دل یہ نہ کہتا ہوا ہوگا، زبان نے یہ بات کہہ دی. لیکن میں ایک بات آپ کو بتاتا ہوں، یہ ایک نظام ہے کہ جو پارٹی کا ہیڈ ہے اس نے پارلیمانی لیڈر بننا ہے، جو برادری کے جس کے پاس 8-10 لوگ ہیں اس نے آگے گروپ بنانا ہے، اور جس کے پاس پیسہ بہت ہے اس نے آگے نکلنا ہے. لیکن اس میرے رب تعالیٰ نے یہ سارا نظام جو ہے اپنی بنیاد پر کیا کہ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ ایک وقت میں جب اللہ تعالیٰ فیصلے کرتا ہے تو پھر قیوم نیازی جس طرح کے وزیر اعظم کی طرح کے فیصلے کرتا ہے. پھر ان لوگوں کو جو اپنے سٹیٹس کو کی توقع میں ہوتے ہیں، میں
मुस्लिम लीग में हूँ तो मैं बस फारूक हैदर, दूसरा मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में तो उसकी बुनियाद, पीपल्स पार्टी में तो उसकी बुनियाद पर, और इसी तरह पीटीआई में कोई है तो इसी के बुनियाद पर। तो जब उन्हें ये खबर मिली कि क़य्यूम नियाज़ी वज़ीर आज़म बन गया तो उनके लिए हैरत थी। अब हैरत में कोई लफ्ज़ अपना इंतखाब ना ठीक कर सके तो मैं उसको यही कहूँगा कि अपनी उनकी तरबियत ठीक होनी चाहिए। आपका वज़ीर-ए-आज़म बनना स्टेटस को तोड़ने की एक सबसे बड़ी मिसाल थी, और जब आप इस मनसब पे आ गए तो दो बड़े कबाइल नहीं, हर जमात आपकी मुखालिफ है। आपको इतनी दुश्वारी हुई कि आप काबीना का इजलास नहीं कर पाए, तो इन मुश्किलात से कैसे मुकाबला करें? ये नहीं, ये ऐसा नहीं, मुझे और मुश्किलात थी। केसेस थे अदालतों में, तमाम मामलात, हमारे डेवलपमेंट के मामलात थे, हमारे दीगर मामले, जो भी हमारा काम था वो कोर्ट्स में थे। पहले मैंने उनको क्लियर किया, उसके बाद मैंने इजलास बुलाना किया। तो इजलास में ये नहीं है कि कोई अगर नहीं आना चाहता है तो कोई नहीं, सारे कल भी जो इजलास हुआ 3-4 लोग नहीं थे उसमें, तो इसका मतलब ये नहीं है। तो पीछे भी नहीं थे, हम तो अपना काम करते हैं और इजलास में, इजलास के बाहर भी काम करते हैं। जब इजलास होता है उसको अंदर भी, आपने तो कल देखा कि मैंने जब करारदाद पास कराई तो खामोशी से वो पास हो गई, तो मैंने कहा नहीं, आप डेस्क बजा के पास करें, ठीक, तो पास हो गई। वहाँ हमने लोगों की बेहतरी के लिए भी काम किया, एक फूड अथॉरिटी कायम की, फूड में हमने लोगों को इंसेंटिव दिया, नई चीज़ लाए हैं कि हम खुद अपनी गंदम ख़रीद के आज़ाद कश्मीर के लोगों को अच्छा आटा मुहैया करें। ये हमने पॉलिसी, जो हमें गंदम मिलती थी वो इतनी सही नहीं थी, नाक़स थी, और हम इंशाअल्लाह अपने तौर पर सही गंदम लेके लोगों को, अपने लोगों को आटा गंदम फराहम करेंगे इंशाअल्लाह। आप ही की पार्टी से कुछ लोग हैं जो इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि पाकिस्तान में तहरीक अदम एतमाद आए और हम आगे आ जाएं। देखिए जी, अदम एतमाद के बगैर भी लोगों की ख्वाहिशें हैं, लेकिन जब वो ऊपर वाला नहीं किसी की ख्वाहिश पूरी करेगा, पहले नहीं हुई तो अब कैसे होगी? अगर पहले ख्वाहिश थी तो अब भी ख्वाहिश ही रहेगी। लेकिन पार्टियों में ख्वाहिश किसकी नहीं है? आपकी मीडिया में आप है, आपकी ख्वाहिश है मैं इससे भी आगे जाऊँ और पूरा चैनल मैं बना लूँ अपना। इसी तरह सियासत में भी लोगों की ख्वाहिशें हैं, किसी की ख्वाहिश पर तो नहीं हम पाबंदी लगा सकते। इतने सही ठहरे कि मुजफ्फराबाद वज़ीर-ए-आज़म हाउस आम पब्लिक के लिए खोल दिए और लोग आए और कोविड में भी आपसे मिले। यही सिलसिला रहेगा आवाम के साथ, यही रवैया रहेगा आखिर तक? वो ये था कि लोगों को एक हैरत हो रही थी मेरे प्राइम मिनिस्टर। मैंने कहा खोल दो दरवाजे, ये देखें कि प्राइम मिनिस्टर कैसा होता है। ये दरवाजा आखिर कमरे तक खोलो, ये देखें प्राइम मिनिस्टर हाउस कैसे होता है। आज हमने भी देख लिया कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म कैसे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।